मित्रों, कहने को तो गजा एक छोटी सी पट्टी है, कोई 40 किलोमीटर की, लेकिन आज तकरीबन महीना होने को चला है और महीने के बावजूद भी कहा जा रहा है कि जंग तो अभी शुरू हुई है। यानी मंथ के आगाज़ में भी यूँ समझें कि जंग के शुरुआत की बातें हो रही हैं। ये कितना चलेगी इसके बारे में ना हमास को पता है, इसके बारे में इजराइल को भी नहीं पता, दोनों को नहीं पता कि कितना चलेगी। एक मोहतात अंदाज़ा इब्तदाई तौर पर यह लगाया गया है कि 50 अरब डॉलर लगेंगे इजराइल के इसमें जंग के अंदर, लेकिन मेरे ख्याल से उससे कुछ ज़्यादा ही लगेंगे। इसकी वजह यह है कि 14 बिलियन डॉलर की तो पहली ट्रांच अमेरिका ने रिलीज़ की है। इसकी आगे भी आप देखेंगे कि इनको ज़रूरत पड़ेगी और ये जो है मज़ीद पैसे अमेरिका से लेंगे। इजराइल की जो फ़ौज है ना, इसका इस वाक़े से पहले 7 अक्टूबर वाले वाक़े से पहले एक बहुत बड़ा नाम था दुनिया में। इजराइल की फ़ौज को वन ऑफ द बेस्ट आर्मी माना जाता था, इजरायली इक्विपमेंट्स को वन ऑफ द बेस्ट माना जाता था, टेक्नोलॉजी को भी हाई समझा जाता था रैंकिंग के अंदर। लेकिन अब अमेरिकन ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि ये जो वाक़या हुआ है ना, इसने चमक ख़त्म कर दी है। इजरायली फ़ौज की जो दुनिया में चमक थी ना, जो हमने एक ब्रांड बनाया था, वो ब्रांड गिर गया है, चमक ख़त्म कर दी है। न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर एक स्टोरी लगी है, अमेरिका का बड़ा न्यूज़ आउटलेट है, और उसी स्टोरी को बेस बना के इंडिया टुडे ने भी एक स्टोरी लगाई है, वो मैं ज़रा आपको दिखाना चाहूँगा। कहते हैं कि हमास अटैक शोक इजरायली मिलिट्रीज ऑरा ऑफ पावर से यूएस ऑफिशियल, चमक ख़त्म कर दी। और कहते हैं चमक को चमक ख़त्म कर दी उनके पावर की। US officials believe that Israel could and should minimize civilian deaths as they target Hamas in Gaza. Officials said that the October 7 attack has shaken the Israeli military's aura of power. और मजीद इसमें वो आगे कहते हैं कि officials in Biden administration who spoke on condition of anonymity to the New York Times said Tel Aviv's forceful response to the Hamas attack reflects the importance that it places on re-establishing deterrence against attacks from adversaries in the region. They noted Israeli military's aura of power was shaken by the coordinated assault launched by Hamas militants that left 1,400 dead and around 240 people taken back as hostages to Gaza. अब देखें, ये बहुत बड़ी बात है, अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है इजरायली आर्मी के ऊपर अमेरिका की, कोई छोटी बात नहीं है। बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट हो चुके हैं इनके ऊपर। हर साल अमेरिकन टैक्स पेयर्स के पैसे दान में जाते हैं, दान में एड होती है, कोई लोन नहीं मिलता इनको, एड दी जाती है हर साल बिलियंस ऑफ डॉलर्स की। हर जो हमास का रॉकेट, कोई 300-400 डॉलर का रॉकेट होता है हमास का, उसको गिराने के लिए 10-10 हज़ार डॉलर का एक मिसाइल जो आयरन डोम यूज़ करता है, अमेरिकन टैक्स पेयर के पैसों से चल रहा होता है, वो फंडेड सारा वही कर रहे होते हैं। तो इतने ज़्यादा पैसों के भरने के बावजूद वो मिलिट्री का नाम गिर गया। अच्छा, ये क्यों हुआ है? मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि देखें, इजरायली फ़ौज को अगर आप स्टडी करें, 2006 में इन्होंने आखिरी मरतबा कोई बड़ी जंग लड़ी है हिजबुल्लाह के साथ, जो इनकी लड़ाई हुई थी 2006 में। और उससे पहले जो इन्होंने जंग लड़ी थी वो भी मतलब किसी को याद ही नहीं कि कब लड़ी थी। 70s-60s की आप जंगें सुनते होंगे। वो जो जंगें थी वो शॉर्ट और इंटेंस किस्म की जंगें थी, कम दौरानिए की थी, 5 दिन 6 दिन 7 दिन, लेकिन इंटेंस होती थी और वो बड़े इलाकों में होती थी। गोलान हाइट्स के इलाके हो गए, या फिर वो जो सिनाई के इलाका हो गया इजिप्ट का, या उर्दून के वेस्ट बैंक का इलाके, ये सारा ये मैदानी इलाके हैं, यहाँ पे इजरायली फ़ौज लड़ती रहती थी। ये वाली जो लड़ाई हो रही है ये शहरों के अंदर हो रही है, गोरिल्ला फाइट हो रही है। तो इसमें अगर आप देखें, ये फर्स्ट टाइम इस तरह की सिचुएशन में वो पड़े हैं, और देखने में ये आ रहा है कि इजराइल अपनी फ़ौजियों को ज़्यादा वहाँ आगे नहीं कर रहा। ये जो टैंक्स इनके इतने ज़्यादा दपड़दूस हुए हैं, अगर आप वीडियोज़ केयरफुली देखें जो कि हमास वाले रिलीज़ कर रहे हैं, तो उसमें आपको सोल्जर्स की प्रेजेंस कम नज़र आती है। मतलब टैंक है ना अगर, तो लग यूँ रहा है कि इस टैंक के अंदर बंदे नहीं हैं। मतलब ये टेक्नोलॉजी की मदद से दूर से बैठ के ये ऑपरेट कर रहे हैं, बंदे नहीं है, क्योंकि खुद ही दौड़ता हुआ आ रहा है हमास का फाइटर, उसके ऊपर मिसाइल रख रहा है या बम रख रहा है और वापस भाग के और बंकर में चला जा रहा है। तो इसका मतलब है कि ये कहीं रिमोटली ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जानी नुकसान जो है ठीक ठाक हो रहा है। आज के दिन भी अगर आप देखें तो 24 इजरायली फ़ौजियों के हलाक होने की खबरें आज भी आ रही हैं, और अब तक की जो टोटल इतलात अगर आप देखें तो 400 के लगभग इजरायली फ़ौज की जो कैजुअल्टीज़ हैं वो तो ऑफिशियली कंफर्म की जा रही हैं। अनऑफिशियल नंबर जो हमास वाले क्लेम कर रहे हैं वो तो 1000 के ऊपर क्लेम कर रहे हैं। अच्छा, आज एक बड़ी खबर आप आखिर में आपके साथ शेयर कर दूं कि यहाँ पे ये जो इजराइल है इसके अंदर फ़लस्तीनी काम करते थे वर्क परमिट के साथ, जॉब शॉब करते थे।
اب ہوا یہ ہے کہ حماس والے واقعے کے بعد ان کی ورک پرمٹیں ساروں کی کینسل ہو گئی، لیکن اسرائیل نے ایک ملک کو کہا ہے کہ ایمرجنسی بیسس پہ آپ ہمیں کوئی 50,000 سے 1,00,000 بندہ دے دیں، 1,00,000 بندہ، مطلب وہ ادھر آ کے ہمارے آفیسز میں اور اس میں کام کرے، موسٹلی کنسٹرکشن کی فیلڈ میں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں چاہیے، ریکویسٹ کی ہے باقاعدہ ایک ملک کو۔ اس ملک کا نام بتاؤں کون سا ہے؟ انڈیا۔ انڈیا کو اسرائیل نے کہا ہے کہ 1,00,000 بندے بھیج دیں ہماری طرف۔ وائس آف امریکہ نے رپورٹ کیا ہوا ہے کہ اسرائیلی کنسٹرکشن سیکٹر مووز ٹو ریپلیس پیلسٹینین امپلائیز ود انڈین ورکرز، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کنسٹرکشن سیکٹر says it has asked the government to allow companies to hire up to 100,000 workers from India to replace 90,000 Palestinians who lost their work permits since the start of the war, Yen Biochit reports from the West Bank۔ اب انڈیا اگر اپنے ورکرز دیتا ہے نہیں دیتا، یہاں پہ ان کو 2-3 چیزوں کا خیال رکھنا پڑے گا۔ پہلی بات تو یہ کہ ان کے عربوں کے ساتھ کس طرح کی ٹائز ہوں گے، کیونکہ عرب دوسری سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ یہ تو 1,00,000 ورکرز ہیں نا، ادھر تو ملینز آف ورکرز ہیں جو کہ عرب کنٹریز کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں، انڈیا کے ملینز آف ورکرز، بہت بڑی تعداد میں۔ تو ان کے ساتھ انڈیا کے ٹائز کس طرح کے رہیں گے، ایک تو انڈیا کو یہ دیکھنا پڑے گا، اور دوسرا یہ بھی انڈیا کو سوچنا پڑے گا کہ وہ ایک جنگ زدہ کنٹری ہے، وہاں پر جنگ چل رہی ہے، اپنے شہریوں کو جنگ کے علاقوں سے باہر نکالا جاتا ہے، ادھر بھیجا نہیں جاتا۔ خود اسرائیلی جو ہیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب یہ جنگ شروع نہیں ہوئی تھی نا 7 اکتوبر کو، اس سے پہلے ہی 28% اسرائیلی ایسے تھے جو کہ ملک چھوڑنے کا سوچ رہے تھے، سروے ہوئی تھی باقاعدہ۔ یہ دیکھیے میں آپ کو اسرائیل کا اپنا نیوز آؤٹ لیٹ دکھاتا ہوں، ٹائمز آف اسرائیل۔ 28% آف اسرائیل کنسیڈرنگ لیونگ دا کنٹری ایمڈ جوڈیشل اوور ہال۔ More than half of the respondents say they fear civil war, security deterioration due to political schisms, Channel 13 survey finds۔ یہ جولائی کی سروے ہے، اکتوبر میں یہ حملہ ہوا، جولائی میں بھی 28% لوگ بدزن ہو چکے تھے، یار کس قسم کا ملک ہے، وہ جانا چاہتے تھے وہاں پہ، اور اب تو خیر لاکھوں کی تعداد میں جا بھی چکے ہیں وہاں سے جنگ شروع ہونے کے بعد۔ تو یہ مودی صاحب کو چیز ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ جنگ زدہ ماحول سے اپنے بندوں کو نکالا جاتا ہے، بھیجا نہیں جاتا۔ لیکن اس کے ساتھ جو ٹیکنیکل باتیں ہیں جس کے بارے میں نے ابھی بات کی، ایک تو عرب ملکوں کا کیا ری ایکشن ہوگا اس پہ، اور دوسرا یہ کہ سیکیورٹی کے جو کنسرنز ہیں انڈین ورکرز کے، یہ دونوں چیزیں دیکھ کر انڈیا کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ بھیجیں نہ بھیجیں ان کا ذاتی مسئلہ ہے، انڈیا کا اپنا مسئلہ ہے انٹرنل، وہ اگر بھیجتے بھی ہیں تو دیٹس فائن، لیکن یہ دیکھنا پڑے گا ان کو کہ عرب کس طرح سے ری ایکٹ کرتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ انہوں نے 1,00,000 بندے بھیجیں اور پتہ چلا 10,00,000 بندے عربوں نے نکال دیے اپنے ملکوں سے، ایسا ہو سکتا ہے نا، سارے اگر نہیں بھی نکالتے، فرض کریں 10,00,000 نکال دیے انہوں نے ساروں نے مل کے۔ اور خیر یہ 10,00,000 کی تو میں کنزرویٹو آپ کو ایک فگر بتا رہا ہوں۔ 2020 میں انڈیا کی جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز ہے، انہوں نے اپنی پارلیمنٹ کے اندر ایک ڈیٹا پیش کی تھی، اس کے مطابق 34,00,000 انڈینز خالی UAE میں رہتے ہیں، 34,00,000، پھر 26,00,000 سعودی میں اس وقت رہتے تھے، ابھی تو نمبر زیادہ ہوگا، 26,00,000 جو ہے وہ سعودی میں رہتے ہیں، اور 10,00,000 جو ہے وہ کویت میں رہتے ہیں، تقریباً 8,00,000 عمان میں رہتے ہیں، 7,50,000 قطر میں رہتے ہیں، اور بحرین میں رہتے ہیں 3,24,000۔ تو یہاں پہ اب اگر آپ کلیکٹیولی دیکھیں نا تو 1 کروڑ کے لگ بھگ انڈینز جو ہیں وہ مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں، نوکریاں کرتے ہیں، 1 کروڑ۔ اسرائیل جو ان کو آفر کر رہا ہے دس از پینٹ، 1,00,000 بندے بھیجیں۔ اب مودی کی پولیٹیکل سپورٹ تو اس سے بن جائے گی، ہندوتوا کے جو گنڈے ہیں خوش ہو جائیں گے، کمال کر دیا، اربوں سے ہٹا دی ہماری فارن پالیسی، سارا چینج کر دیا انہوں نے۔ لیکن اسٹریٹجک کانسیکوینسز اس کے پھر ہو سکتا ہے کہ انڈیا کو، اور فائنینشیل کانسیکوینسز وہ بھی فیس کرنے پڑے، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے نا ابھی تک گیند ہوا میں ہے۔ ابھی اگر آپ دیکھیں عرب کنٹریز نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، وہ کوئی بڑا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں اگر انہوں نے اینٹی اسرائیل، مکمل طور پر اینٹی اسرائیل کوئی لائن لے لی۔ ابھی دیکھیں نا کچھ ملک ہیں 1-2 اور بھی جنہوں نے ابھی تک تعلقات رکھے ہوئے ہیں، اگر وہ بھی ادھر چلے گئے اور یہ مکمل طور پر اینٹی اسرائیل بن گئے تو پھر بڑا مسئلہ ہوگا انڈیا کے لیے اس طرح کی پالیسیز بنانا۔